बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यही मौजू शुरू हो गया कि मरने वाले कौन थे और उन्हें क्यों कत्ल किया गया। जितने मुंह उतनी बातें होना शुरू हो गई। मेरा मिशन मुकम्मल हो चुका था। अब मेरे लिए ज़रूरी था कि लड़कों को बाहिफाजत फ़ौरन नेपाल से निकालना। ये सोचकर मैं होटल वापस चला आया। मैं कैसर के कमरे में गया और कहा कि सब लड़कों को यहीं बुला लो। जब सब जमा हो गए तो मैंने उन्हें कहा कि सफारत खाने को बचाने के लिए मैंने मरने वालों को हिंदू ज़ाहिर करवा दिया है। पहले तो मुहाजिर समझकर खाना पूरी होनी थी, मगर अब नेपाली पुलिस अपनी तफ्तीश का दायरा बढ़ाएगी और मुक्ति बाहनी वालों को यहाँ भेजने और इंडियन सफारत खाना भी चुप नहीं रहेगा। लिहाजा तुम लोगों को अब जल्द अज जल्द नेपाल से निकलना होगा। मैंने उन्हें फी कस 10,000 रुपया दिया और सफरी अखराजात अलग और शॉपिंग के लिए अलग पैसे दिए और कहा कि तुम लोग फ़ौरन शॉपिंग कर लो। उनको बाजार भेजकर मैंने कैसर को कल सुबह पीरगंज के लिए 6 टिकट बुक करवाने के लिए भेज दिया। नज़ीर और आरफ के लिए अलग अलग ख़त भी कैसर को दिए, जिसमें नज़ीर को 1 माह के अंदर मकान खाली ना करने की सूरत में वो जैसा चाहें उनके साथ सलूक करने का इख्तियार दे दिया। और एक ख़त खुफिया तौर पर हबीब को देने के लिए भी लिख दिया, जिसमें मकान खाली ना करने की सूरत में नज़ीर और लड़कों के रिएक्शन का लिखा। मैंने कैसर को कहा कि दहली पहुंचकर मुझे अपनी खैरियत से पहुंचने पर इन्फॉर्म ज़रूर करे। दूसरी सुबह 8 बजे ये 6 मुजाहिदों का काफिला खटमंडो से पीरगंज की तरफ रवाना हो गया। चौथे रोज़ दहली से मुझे नज़ीर और आरफ की कॉल आई, जिसमें कैसर ग्रुप का हैरियत से दहली पहुंचने का बताया गया। नज़ीर को मैंने बताया कि मैंने आपकी परेशानी की मुकम्मल तफसील महकमे को लिख कर भेज दी है, लिहाजा 1 माह में उम्मीद है कि काम हो जाएगा। मुतबादल जगह सराय बैरम खान से बेहतर कोई नहीं हो सकती, लिहाजा वहाँ एक मकान ढूंढ कर उनको वहाँ सेटल होने में उनकी मदद करे। काठमांडू में मुहाजिरों के रूप में छुपे अभी तक 9 दरिंदों को ठिकाने लगाया गया था। मुझे यकीन था कि अभी मजीद भी होंगे जो यहाँ हमारी नज़रों में नहीं आए या फिर फैमिलीज की शक्ल में होंगे। भारतीय सफारत खाना 200 अफराद पर मुश्तमिल था, जबकि पाकिस्तान का सफारत खाना 18 अफराद पर मुश्तमिल था। और भारतीय सफारत खाने की आड़ में वो ना सिर्फ नेपाल बल्कि चीन की भी जासूसी करते थे। चीन ने काठमांडू से अपनी बॉर्डर लाइन तक 134 मील लंबी सड़क बनाई थी, जो बिल्कुल सीधी थी। यह सड़क चीनी इंजीनियर्स का शाहकार थी। दिल्ली से आए हुए लड़कों ने अपना एड्रेस अलीगढ़, इलाहाबाद और लखनऊ लिखवाया था और होटल किराया भी खुद पे किया था, जो बाद में मैंने उनको दे दिया। बाद दोपहर मोहसन भी होटल छोड़कर गेस्ट हाउस चला गया। उसने 12,000 रुपये लगाए थे, जो मैंने उसे बाद में वापस कर दिए। पैसे की कमी इंसान को कमज़ोर बना देती है। मैं नहीं चाहता था कि मोहसन जैसा इंसान कमज़ोर पड़े, इसलिए उसका सारा खर्चा मैंने खुद उठा लिया। मैंने मोहसन की ड्यूटी लगाई थी कि वो रोज़ाना सफारत खाने जाए और सारे दिन की रिपोर्ट शाम को होटल में आकर दे। उन 8 लाशों को इंडियन सफारत खाने के हवाले कर दिया गया था, जिन्होंने उसे जला दिया था। 1 हफ्ता मैंने नहायत खामोशी से गुजारा। मेरा नेपाल में मिशन अभी शुरू हुआ था। सफारत खाने ने अब उन 9 बंदों की रजिस्ट्रेशन ख़त्म कर दी थी और अब रजिस्ट्रेशन दोबारा की जा रही थी। रजिस्ट्रेशन बहुत सख्त कर दी गई थी। एक कमरे में ले जाकर कपड़े उतार कर पहले इस बात की तस्दीक की जाती थी कि मुस्लिम है या गैर मुस्लिम, फिर रजिस्ट्रेशन होती थी। उसके अलावा रजिस्ट्रेशन के लिए कुछ शफाहत भी देने पड़ते और साथ कम अज़ कम 3 मुहाजिरों की गवाही लाजमी करार पाई गई। क्योंकि मोहसन और बुजुर्ग शायर भी इसी ज़मरे में आते थे, लिहाजा मैंने उनके पुराने रजिस्ट्रेशन कार्ड लेकर काफ़ी दिनों के बाद सफारत खाने गया। मेरा ख्याल था कि सफ़ीर मुझे अच्छी तरह नहीं मिलेगा, मगर वो एक सियासी आदमी था। वह मुझे बड़े तपाक से मिला और चाय बिस्किट मंगवाए। बड़े अच्छे तरीके से गुफ्तगू की। मैंने उनको उन दोनों के रजिस्ट्रेशन कार्ड देकर पूछा कि सफ़ीर साहब, क्या इन दोनों को मेरी ज़मानत पर न्यू रजिस्ट्रेशन कार्ड मिल सकते हैं? सफ़ीर ने कहा, क्यों नहीं, आपके कहने पर तो हम 2,000 मुहाजिरों की रजिस्ट्रेशन करने के लिए तैयार हैं। ये कहकर उसने घंटी बजाई। उसका पीए अंदर आया तो सफ़ीर ने उसे दोनों रजिस्ट्रेशन कार्ड देते हुए कहा कि इनके न्यू कार्ड बना दो। वो 15 मिनट में कार्ड बनाकर ले आया। सफ़ीर से काफ़ी देर गपशप की। उसने इतने दिन ना आने का गिला भी किया। मैंने कहा कि बस कुछ मजबूरी थी, इसलिए नहीं आ सका। उसके बाद मैंने जाने की इजाज़त चाही तो उसने कहा कि शाम का खाना वो मेरे साथ खाए, मेरे घर में। मैंने कुछ ज़रूरी बातें करनी है। मैंने इनकार किया तो उसने ज़िद पकड़ ली, नहीं आपको आना होगा, मुहाजिरों के बारे में कुछ गुफ्तगू करनी है। मैंने कहा ठीक है, मैं शाम को आ जाऊँगा। चूँकि सफारत खाने की नाअहली पहले ही सामने आ चुकी थी, अब सफ़ीर मेरे साथ बातचीत करके कुछ राज उगलवाना चाहता था। मगर मैं काले चोर पर तो भरोसा कर सकता था, मगर सफ़ीर एंड कंपनी पर कभी भी भरोसा नहीं कर सकता था। शाम को मैं सफ़ीर के घर गया,
کھانا کھایا۔ کھانے کے بعد اس نے مجھے 2 پیکٹ سگار کے دیے جس پر پاکستان کا سرکاری نشان اور اسپیشلی بلینڈڈ فار پرائم منسٹر آف پاکستان کھدا ہوا تھا۔ میں نے سفیر کا شکریہ ادا کیا اور اپنا پیکٹ کھول کر سگار نکالنا چاہا تو سفیر نے منع کرتے ہوئے کہا کہ یہ تم اپنے ہوٹل میں لے جا کر کھول کر پینا، یہاں پر پینے کے لیے میری طرف سے۔ اس نے اپنے پیکٹ سے سگار نکال کر مجھے دیا۔ ہر سگار سلور کی ایک ٹیوب میں بند تھا جس پر بھی پہلے والے الفاظ درج تھے۔ اب بتائیے یہ کیسے کیا؟ سفیر صاحب نے مسکراتے ہوئے گہری نگاہ سے مجھے دیکھتے ہوئے کہا۔ میں نے آگے سے سوال کیا، کیا کیسے کیا؟ میں نے انجان بنتے ہوئے ان سے وہی سوال پوچھ لیا۔ سفیر شاید یہ جان کر کہ مجھے سوال کی سمجھ نہیں آئی بولے، بھائی میں ان 8 غیر مسلموں کی بات کر رہا ہوں جو گزشتہ ایک رات میں 8 قتل کر دیے گئے۔ میں نے جواب دیا کہ سنا تو میں نے بھی ہے۔ سفیر نے کہا، میں تو سمجھتا تھا کہ یہ کارروائی آپ نے کروائی ہے کیونکہ یہ غیر مسلم مہاجروں کے روپ میں ہمارے سفارت خانے میں رجسٹرڈ تھے اور ان کے ایکسپوز ہونے کے بعد نئے سرے سے رجسٹریشن کی کارروائی کی جا رہی ہے۔ میں نے کہا کہ میرا اس سارے واقعہ سے کوئی تعلق نہیں ہے، میرے پاس تو صرف ایک پسٹل ہے جبکہ میری اطلاع کے مطابق انہیں خنجروں اور کھکڑیوں سے مارا گیا ہے۔ میں اکیلا بھلا ایک رات میں ان 8 کو کیسے مار سکتا تھا؟ میرا نفی میں جواب سن کر سفیر صاحب مخمصے میں پڑ گئے۔ اب سوال کرنے کی باری میری تھی۔ میں نے کہا چلیے چھوڑیے، وہ کم بخت اسی قابل تھے، سو وہ تو مر گئے مگر آپ کے لیے مصیبت کھڑی کر گئے۔ نئے سرے سے رجسٹریشن کر کے آئندہ آنے والے جاسوسوں کو پکڑ لیں گے، مگر جو جاسوس آپ پہلے پاکستان بھیج چکے ہیں ان کا کیا ہوگا؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ ان 8 غیر مسلم جاسوسوں کی سفارت خانے میں بحیثیت مسلم مہاجرین رجسٹریشن کے حوالے سے میں اس واقعہ کی تفصیل اور پہلے سے بھیجے گئے مہاجرین کی مشکوک آئیڈینٹی کی رپورٹ بھیجوں گا تو وہاں تو زلزلے آ جائیں گے۔ سفیر صاحب جو یہ سمجھ بیٹھے تھے کہ وہ بڑی کاوش سے مجھے راہ راست پر لائے ہیں، میری بات سن کے بالکل بجھ گئے۔ کافی دیر سوچنے کے بعد بولے، ان حالات میں مجھے تو استعفیٰ دے کر واپس چلے جانا چاہیے۔ اور تو کوئی بات نہیں، بس ایک پریشانی ہے کہ میری دونوں بچیاں یہاں کالج میں پڑھتی ہیں، ان کا ایک ایک سال ضائع ہو جائے گا۔ ادھر کم بخت میرا دل جو ظالم کے لیے بھی نرم ہو جاتا تھا یہاں بھی نرم ہونے لگا۔ اسی دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر میں نے گورکھپور انڈیا میں جن سویلین سے ٹیکسیاں چھیننی تھی ان کو زندہ رکھ کر میں نے بھارتی انٹیلیجنس کے لیے سراغ چھوڑ دیا تھا۔ میں نے سفیر کو کہا کہ آپ گھبرائیں مت، میں پاکستان رپورٹ تو ضرور بھیجوں گا مگر ایسی نہیں کہ آپ کی بچیوں کا سال ضائع ہو۔ آپ پریشان مت ہوں۔ یہ کہہ کر میں کھڑا ہو گیا۔ سفیر نے بڑی اپنائیت سے میری کمر پر ہاتھ ڈال کر مجھے اپنی گاڑی میں ہوٹل چھوڑنے ساتھ چل دیا۔ میں نے سفیر سے کہا کہ آپ ایسا کریں کہ ان تمام مہاجرین کی فہرستیں جنہیں آپ آج تک کھٹمنڈو سے پاکستان بھجوا چکے ہیں مجھے کل تک دے دیں۔ اس نے حامی بھر لی۔ تیسرے روز سفیر نے مجھے پاکستان بھیجے گئے مہاجرین کی مکمل تفصیل کے ساتھ فہرستیں دے دیں۔ میں نے ان فہرستوں کی 2 کاپیاں بنوا کر ایک ایک اپنے پاس رکھ لیں اور ایک ایک پاکستان بھجوا دی، اور ساتھ میں نے اپنے پورے کیے گئے مشن کی تفصیلی رپورٹ اور سفارت خانے کی نئی پالیسی کو سراہا۔ میں نے یہ سفارت خانے والی رپورٹ سفیر کو پڑھوا کر پیکٹ میں بند کی اور ڈاک بھیج دی۔ اس کے بعد جب تک میں کھٹمنڈو رہا سفیر کا رویہ میرے ساتھ بہت اچھا رہا اور سفارت خانے کی طرف سے مطمئن ہو کر میں نے اپنی تمام تر توجہ اپنے مشن پر لگا دی۔ رپورٹ میں نے خاص طور پر لکھا کہ ایسے مہاجر جو اکیلے فیملی کے بغیر پاکستان پہنچ چکے ہیں ان کو تلاش کر کے ان کی مکمل نگرانی کی جائے، ہو سکتا ہے ان میں بھارتی جاسوس ہوں۔ ایمبیسی میں پاکستان سے آنے والے 10-15 روز پرانے اخبارات پڑھ کر اندازہ ہو رہا تھا کہ پاکستان کو 2 لحد کرنے والی سیاسی قوتیں بچے کھچے پاکستان کی کس طرح سے جڑیں کھوکھلی کر رہی ہیں۔ 71 کی شکست کے بعد بھی پاکستانی عوام آنکھیں بند کر کے خود کھائی میں گرنے جا رہے تھے۔ ایسی صورتحال بن گئی تھی کہ پاکستان سے محبت اور وفادار بہت کم رہ گئے تھے اور اس چراغ کو جلانے کی بھرپور کوشش کر رہے تھے۔ حکم الہی اٹل فیصلے کی صورت میں ہمارے سامنے کھڑا تھا کہ جس قوم کو اپنی حالت آپ درست کرنے کا خیال نہ رہے اللہ پاک بھی اس قوم کی حالت نہیں بدلتے۔ پاکستانی عوام نے سنبھلنے کی کوشش کرنا تو درکنار اس کا خیال کرنا بھی چھوڑ دیا تھا۔ کھٹمنڈو پولیس نے بہت ہاتھ پاؤں مارے مگر ان 8 آدمیوں کے قتل کرنے والے تک نہ پہنچ سکی۔ بات پھر یہیں آ کے ختم ہو جاتی تھی کہ غیر مسلم تھے تو انہوں نے پاکستان ایمبیسی میں مسلم مہاجر ظاہر کر کے رجسٹریشن کیوں کروائی تھی؟ وہ پاکستان کیوں جانا چاہتے تھے اور ان کے یہاں ٹھہرنے کا مقصد کیا تھا؟
आखिरकार खटमंडो पुलिस ने होटल्स, गेस्ट हाउसेज, सराय, हर जगह पूछगछ की, मगर कुछ हासिल ना हुआ। तो उन्होंने इस केस पर बिल्कुल खामोशी इख्तियार कर ली। जब मैंने देखा कि अब खतरा नहीं रहा, तो मैंने फिर लिस्टें निकाल ली और देखना शुरू कर दिया कि ऐसी मुहाजिर फैमिलीज जिनके मर्द कोई काम नहीं करते और अपना खर्चा चला रहे हैं, कैसे ये कर रहे हैं, जबकि उनके गिर्द मुहाजिरों की छोटी छोटी टोलियां भी मंडलाती रहती हैं। मैंने खुद उनकी तस्दीक करने के बजाय मोहसन की ड्यूटी लगाई और उसे वो फैमिलीज बताई और कहा कि वो उनमें शामिल होकर उनकी छानबीन करे। मेरी हदायत पर मोहसन ने अपना मामूल बना लिया। जहां भी चंद मुहाजिर जमा होते, वहां जाकर वो पाकिस्तान के खिलाफ बोलना शुरू कर देता। अगर कोई एतराज करता, वो अपनी कमीज उठाकर उनको अपने जख्मों के निशान दिखाता और कहता कि मैं भी पाकिस्तान से मोहब्बत का दम भरता था, मगर मशरकी पाकिस्तान में पाकिस्तानी फौज ने मेरे साथ ऐसा सलूक किया कि मेरे घर वाले मारे गए और मुझ पर जुल्म किया गया और बड़ी मुश्किल से जान बचाकर यहाँ मुहाजिरों की सूरत में रह रहा हूँ। अब आगे ये पाकिस्तानी सफारत वाले हम सब पर क्या जुल्म कर रहे हैं। इसी तरह प्रोपेगेंडा करते करते मोहसन को 8 दिन गुजर गए। एक दिन मोहसन वैसी ही अदाकारी कर रहा था कि उसे एक मुहाजिर ने बुलाया और अपने साथ एक घर में ले गया, जहां पर और भी मुहाजिर बैठे हुए थे। घर बहुत सजा सजाया था। घर का मालिक बहुत खूबसूरत कालीन पर गाँव तकिए लगाए बैठा था। उसने मोहसन के साथ बहुत अखलाक से बात करते हुए कहा कि घबराने की कोई बात नहीं, हम दूसरी बार मुहाजिर हुए हैं और ये सब कुछ मगरबी पाकिस्तान का किया धरा है। हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने हम ख्याल लोगों को जमा करें, फिर मगरबी पाकिस्तान जाकर वहाँ रहने वाले शैतान सिफत हुक्मरानों और लोगों का जीना हराम कर दें। उस महफिल में मशरूब और शराब के जाम चल रहे थे। मोहसन के बयान के मुताबिक वह बहुत देर तक जज्बाती तकरीर करता रहा और हम सब को पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के लिए उकसाता रहा। मोहसन ने बताया कि वहाँ बैठे लोग सच्चे या झूठे दिल से उसकी हाँ में हाँ मिला रहे थे। वो फौरी अपने मकसद और मिशन तक नहीं पहुंचा, बल्कि पहले आहिस्ता आहिस्ता हमारा ब्रेन वॉश करता रहा। महफिल बर्खास्त होने पर उसने वहां मौजूद सब मुहाजिरों को 50-50 रुपए दिए और मोहसन को आइंदा अपनी होने वाली मीटिंग्स में दावत दी। मैंने मोहसन को कहा कि वो वहां बाकायदगी से जाए और वहां पर जाने वाले मुहाजिरों के कवायफ और मशरकी पाकिस्तान में उनके कारोबार और दीगर मालूमात का पता लगाने की कोशिश करे। मोहसन अपने काम पर जुट गया और मैंने मोहसन जैसे बहादुर और पुरखलूस मुहाजिरों की तलाश शुरू कर दी, क्योंकि अकेले मोहसन के साथ ये काम करना बहुत मुश्किल था। चंद दिनों से मैं महसूस कर रहा था कि मेरी गैर महसूस तरीके से निगरानी की जा रही है। होटल की लॉबी, सफारत खाने, शेरे पंजाब होटल, गरज हर जगह आदमी मेरे पीछे पीछे रहते थे। मैं अपना पीछा करने वालों से जान छुड़ाने की बजाय उनकी असलियत और इरादे जानने की कोशिश करने लगा। चनाचे मैंने एक दिन सफारत खाने जाने के लिए साइकिल रिक्शा लिया, मगर सफारत खाने के रास्ते जाने के बाद मैंने उसे बाजार जाने का कह दिया, तो उसने रिक्शा वापस बाजार की तरफ मोड़ लिया। पीछा करने वालों ने भी अपने रिक्शे मेरे पीछे मोड़ दिए। अब मुझे यकीन हो गया कि वाकई मेरी निगरानी की जा रही है। निगरानी करने वाले 9 अफराद थे, जिनमें 4 बंगाली और 5 दूसरे। कद काट के ऊंचे लंबे थे। मैंने अपना पिस्टल, जो मेरे पास ही होता था, साथ में एक ककड़ी भी अपनी कमर के साथ बांधना शुरू कर दी। एक दिन मैं एम्बेसी जाते हुए रास्ते में ही रिक्शा रोक लिया। पीछा करने वालों ने भी अपने रिक्शे रोक लिए। मैं रिक्शा से उतरकर उनके पास गया और कराहतगी से पीछा करने की वजह पूछी। वो इस अचानक सूरत हाल के लिए तैयार ना थे, लगे इधर उधर की करने। मैंने खखड़ी निकाल कर हमला करने के अंदाज में पकड़ ली और कहा कि आइंदा अगर मेरा पीछा किया तो तुम्हारा वो हशर करूंगा जो तुम्हारे 9 साथियों का हो चुका है। ये सुनकर उन्होंने रिक्शे वापस मोड़ दिए। उसके बाद उन्होंने कभी मेरा पीछा नहीं किया। इससे साबित हुआ था कि वह भारतीय सफारत खाने के निचले दर्जे के मुलाजम थे और जो वो जानना चाहते थे उन्हें उसका चेहरा मालूम हो गया था। उसी शाम होटल की लॉबी में मैं ऐसे 3 अफराद को बैठे देखा जो मेरी निगरानी करने वालों में भी शामिल थे। मैं सीधा रिसेप्शन पर गया और रिसेप्शन से कहा कि अगर ये आपका 5 स्टार होता है तो फिर गैर ज़रूरी अफराद यहाँ पर क्यों आते हैं जो यहाँ रहते ही नहीं। अगर आप ये समझते हैं कि हर एक के लिए हर वक्त खुला है तो फिर इसको 5 स्टार ना कहें और साथ इसका किराया भी कम कर दे। रिसेप्शन हैरत से मेरी तरफ देख रहा था। उसने पूछा कि क्या वजह बनी जो आप ऐसा कह रहे हैं। मैंने उन 3 अफराद की तरफ इशारा करते हुए कहा कि वो यहाँ नहीं रहते और मैं उन्हें 3 दिन से हर रोज यहाँ लॉबी में बैठे देख रहा हूँ। आपने कभी उनसे पूछा है
کہ وہ یہاں کیا لینے آتے ہیں اور کس سے ملنا ہے انہیں۔ ریسیپشن سیدھا ان 3 افراد کی ٹیبل پر گیا اور پوچھا کہ انہوں نے کس سے ملنا ہے، تو وہ لوگ کوئی مناسب جواب نہ دے سکے۔ مینیجر ریسیپشن نے گیٹ پر گارڈز کو بلایا اور کہا کہ ان تینوں کو دھکے مار کر باہر چھوڑ آؤ۔ گارڈز نے انہیں گیٹ سے آؤٹ کر دیا، ساتھ میں بھی باہر آ گیا۔ ان تینوں سے کہا کہ میں کئی دن سے دیکھ رہا ہوں تم لوگ میری نگرانی کر رہے ہو، میرے ہوٹل میں آنے جانے کے اوقات، ملنے والے کون کون ہیں، سب کو دیکھ رہے ہو۔ پہلی بار ہے، اگر آئندہ مجھے نظر آئے تو گولیوں سے بھون دوں گا۔ وہ بھی اس کے بعد نظر نہ آئے، لیکن اس کے بعد بھی میری نگرانی ختم نہیں ہوئی۔ اس کے بعد منجھے ہوئے تجربہ کار جاسوس میرے پیچھے لگائے گئے۔ یہ سب بھی بھارتی سفارت خانے کی طرف سے تھا۔ بھارت کی نسبت یہاں صورتحال بالکل مختلف تھی۔ وہاں ہم چھپ کر وار کرتے تھے، جبکہ یہاں پر 2 دشمن آمنے سامنے تھے۔ دونوں میں فرق صرف یہ تھا کہ بھارتی میرے مقابلے پر سینکڑوں لا سکتے تھے، جبکہ میں ان کے مقابلے کے لیے اکیلا تھا۔ میرے وسائل محدود، جس میں ایک پسٹل اور کھکڑی تھی، جبکہ میں اللہ کی مدد کے سہارے ان کے دو بدو آ گیا۔ اب بھارتی سفارت خانے نے ایک نئی چال چلی۔ مجھے پھانسنے کے لیے انہوں نے اپنے نہایت تجربہ کار بھارتی ایجنٹ کو میرے پیچھے لگایا۔ یہ ایجنٹ خفیہ سرگرمیوں کو کور دینے کے لیے نیپال میں ایک کاروباری کی حیثیت سے رہتا تھا۔ اس کی کھٹمنڈو میں مین روڈ پر راجہ بازار میں 2 دکانیں تھیں۔ ایک دکان دیوی کی محل نما عمارت کے ساتھ، جبکہ دوسری کشمیریوں کی بستی کے قریب تھی۔ دیوی کی محل کے قریب والی جنرل اسٹور اور مرچنٹ کی، جبکہ کشمیری بستی کے پاس والی کشمیری شالوں والی تھی۔ اس کے متعلق مجھے ملنے والے مہاجرین نے بتایا تھا، یہ شخص مہاجروں کا بڑا ہمدرد بنا ہوا تھا۔ کہتے تھے کہ ہے تو بھارتی ہندو مگر بڑا درد مند انسان ہے۔ جنرل مرچنٹ کی دکان پر صرف رجسٹریشن کارڈ نمبر دیکھ کر مہاجروں کو مختلف برانڈ کے سگریٹ، چیونگم اور دوسری اشیاء تھوک سے بہت کم قیمت پر بیچنے کو دیتا ہے۔ لکڑی کی ٹرے دیتا ہے۔ مہاجر ان میں مختلف سامان رکھ کر شہر کے مختلف علاقوں میں، خصوصاً ان گھٹیا اور کم کرائے والے گیسٹ ہاؤسز کے قریب یہ سامان بیچتے ہیں جہاں مغرب سے آنے والے ٹھہرتے ہیں۔ وہ صحیح ضرورت مند مہاجرین کی مدد کرنے سے بھی گریز نہیں کرتا۔ مہینے میں 1-2 بار بھارت جاتا ہے اور فروختگی کے لیے سامان لاتا ہے۔ جب سے اسے آپ کے مہاجرین میں کمبل اور پیسے تقسیم کرنے کا پتہ چلا ہے، وہ آپ کا پرستار بن گیا ہے۔ ہر وقت آپ کی تعریف کرتا ہے اور آپ سے ملنے کا بے حد شائق ہے۔ لیکن وہ کہتا ہے کہ میں بھارتی ہندو ہوں، ہو سکتا ہے آپ مجھ سے اچھا سلوک نہ کریں، حالانکہ میں اپنے ملک بھارت کی مشرقی پاکستان میں کی گئی ذلیل حرکت کا کفارہ ادا کر رہا ہوں۔ مہاجروں نے کچھ اس طرح سے اس کے قصیدے پڑھے کہ میں اسے ملنے کو تیار ہو گیا اور ایک شام اسے اپنے ہوٹل میں مدعو کر لیا۔ وہ رائٹ ٹائم پر آ گیا اور میں اسے کافی شاپ میں لے گیا۔ شکل و صورت اور لب و لہجے سے وہ بھارت پنجاب کا رہنے والا لگتا تھا۔ اس نے بتایا کہ اس کا نام وجے کمار ہے اور وہ امبالے کا رہنے والا شرنارتھی مہاجر ہے۔ تقسیم ہند سے پہلے وہ گجراں والا محلہ گرو نانک پورہ میں رہتا تھا۔ وہیں اس نے میٹرک پاس کیا اور اپنے والد صاحب کے ساتھ کاروبار میں لگ گیا۔